औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद साफी हज़रात और मौजूद हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम साफी हज़रात का खास तौर पर दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि एक शॉर्ट नोटिस पे मुनक़्क़िद इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोगों ने यहाँ शिरकत करके हमारी हौसला अफजाई की। यकीनन कुछ ऐसे मामलात हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं जिनको MKMUSA चाहती है कि आप लोगों के गोश गुजार कराई जाए और हमारा उस पर जो मौक़िफ़ है उसको आपके जरिए, मीडिया के जरिए यहाँ मौजूद और जितने पाकिस्तानी हैं और इसके अलावा जो हमारी बैनुल-अक़वामी मीडिया है उस तक अपनी बात को पहुंचाया जा सके। आवाज मेरे ख्याल से तो आ रही है आप लोगों को। तो इस सिलसिले में जो आज की हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसका जो मतन है, इससे कबल के मैं दरख्वास्त करूं कि वो पढ़ा जाए। मैं पहले तारुफ कराना चाहता हूं। मेरे साथ यहाँ मौजूद है हमारी सेंट्रल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के रुकन सुहेल यूसुफ ज़ई भाई, साबिक मेंबर सूबाई असेंबली में रह चुके हैं। इसके अलावा मेरे दाएं जानिब सुहेल शम्स भाई हैं, मेंबर सेंट्रल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के रुकन है। तो मैं दरख्वास्त करूंगा सुहेल यूसुफ ज़ई भाई से कि हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मतन है वो पढ़ दिया जाए ताकि आप तमाम अहबाब को ये अंदाजा हो सके कि हमारी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद क्या है। उसके बाद इंशाल्लाह जो है वो जो सवालात आपकी तरफ से होंगे उन सवालों के जवाब देने के लिए हम लोग यहाँ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज सहाफ़ियों, मीडिया पर्सन और हाज़रीन, हम सब ये जानते हैं कि पाकिस्तान और मलक्का जोग्राफियाई खित्ते में इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जारी है। अमेरिका और नेटो ममालिक दहशतगर्दी के खिलाफ इस जंग में शरीक हैं। पाकिस्तान में गुज़श्ता चंद दिनों में इस हवाले से जो हालिया पेशरफ्त हुई है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अमेरिका ने इस हवाले से अमेरिका में मुक़ीम पाकिस्तानियों, अमेरिकी इंतज़ामिया, दहशतगर्दी की जंग में शरीक ममालिक और आलमी इदारों की आगाही और इस संजीदा व हसास मौजू पर अपने वाज़े और दो टोक मौक़िफ़ की वज़ाहत के लिए इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया है। पाकिस्तान की सूरत हाल में कि जहाँ खुद साख्ता जिहाद, इंतहा पसंदी और तालिबानाइजेशन जैसे पेचीदा व हसास मौजू को हमेशा नज़रअंदाज किया गया, बल्कि मुख्तलिफ क़ुव्वतों की जानिब से इस पर गैर हकीकी मौज़रत ख़्वाहाना नुक्ता नज़र अपनाया गया, वहाँ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और उसके बानी जनाब मोहतरम कायद तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई ने पहले दिन से न सिर्फ इस अफरियत की निशानदेही की बल्कि इसके खिलाफ पाकिस्तान में उठाई जाने वाली वाहिद तवाना आवाज बने रहे। अमेरिका में सितंबर 11 के अंदोनाक वाक़े के बाद पाकिस्तान में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट वो वाहिद जमात थी जिसने इस दहशतगर्दी की न सिर्फ खुलकर मजम्मत की बल्कि अमरीकी अवाम से यकजहती के लिए कराची में अजीम शान मिलियन मार्च का इनेकाद किया, जिसमें MQM से वाबस्ता लाखों कारकुनान व अवाम ने शिरकत की। जबकि इसके बरखिलाफ पाकिस्तान की तमाम काबिल जिक्र दीनी व सियासी कुव्वतें दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की वाज़ेह मजम्मत और जुबानी जमा खर्च करती रहीं। इसी तरह जब 16 दिसंबर 2014 को दहशतगर्दों ने पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल में घुसकर 148 अफराद जिसमें अक्सरियत मासूम बच्चों की थी को सफाकी और बर्बरियत से कत्ल किया, तब भी ये सिर्फ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और अल्ताफ हुसैन थे जिन्होंने खुलकर इसके खिलाफ आवाज बुलंद की, जबकि दीगर कुव्वतें तब भी इसकी ताबीनें गढ़ने और जवाब पेश करने में मशगूल रही। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात और मीडिया पर्सन, ये कोई राज नहीं है कि पाकिस्तानी फौज और उसका इंटेलिजेंस विंग, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस या ISI खित्ते में मगरिब मुखालिफ सोच को परवान चढ़ाने, जिहादी कल्चर और इंतहा पसंदी को फरोग देने वाले और तालिबान कुव्वतों के सुरखेल हैं। दुनिया में सर्द जंग के खात्मे के बाद भी रियासत पाकिस्तान और ISI ने खित्ते के इंतहा पसंद जिहादी नेटवर्क की इमदाद और हिमायत जारी रखी और बाज़ मौकों पर उन्हें अपने अहम दिफाई असासे करार दिया। गुज़िश्ता हफ्ते फौज व ISI ने ऐसे ही एक असासे तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साबिक और बाद-ए-अज़ा इससे अलहदा होने वाले टुकड़े जमातुल अहरार के तर्जुमान एहसानुल्लाह एहसान, जिसका असल नाम लियाकत अली है, की रज़ाकाराना गिरफ्तारी से दुनिया को आगाह किया और फौज की जानिब से ही इसकी एक एतराफी वीडियो भी जारी की गई। ये सारी पेशरफ्त एक ऐसे वक्त में हो रही है जबकि एहसानुल्लाह एहसान से वाबस्ता
دونوں گروہ تحریک طالبان پاکستان اور جماعت الاحرار نے خطے میں فعال ہونے والی نام نہاد دولت اسلامیہ کی قید کی ہے۔ تحریک طالبان پاکستان اور جماعت الاحرار دونوں بڑے دہشت پسند گروہوں کے نام سے جانے جاتے ہیں، جنہوں نے 80,000 سے زائد سویلین اور عسکری حکام و عوام کو بے دردی سے قتل کیا ہے۔ ایسے میں دہشت گردوں کے سابق ترجمان کا اعترافی ویڈیو سامنے لایا جانا ریاست اور قوم کے ساتھ 69 سالہ تاریخ کے بدترین مذاق سے کم نہیں۔ انٹر سروسز پبلک ریلیشنز ISPR کے زیر ہدایت تکمیل پانے والی اس اعترافی ویڈیو میں ہزاروں انسانوں کے سفاک قاتل کو معصوم اور فرشتہ ثابت کرنے اور بیرونی طاقتوں کو مورد الزام ٹھہرانے کی کوشش کی گئی ہے، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ بالفرض اگر اس میں بیرونی طاقتیں ملوث بھی ہیں، تب بھی یہ اپنی ذمہ داری سے پہلو تہی فرار اور ان اداروں کی صحیح ناکامی ہے، جس کے لیے وہ قوم کو جواب دیں۔ صحافی دوستو، اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی عزم پر بین الاقوامی برادری اور امریکہ کی جانب سے ہمیشہ ہی سوالات اٹھائے جاتے رہے۔ پاکستانی عسکری اداروں کی جانب سے دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں کے ہمیشہ وعدے کیے گئے، مگر دنیا اس بات کی گواہ ہے کہ پاکستان خطے میں دہشت گردی کا مرکز اور دہشت گردوں کے لیے جنت اور محفوظ پناہ گاہ ثابت ہوا ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ کے نام پر پاکستان نے بین الاقوامی برادری سے کثیر سرمایہ اکٹھا کیا۔ ستمبر 11 کے بعد سے صرف امریکہ نے ہی پاکستان کو 20 بلین ڈالر سے زائد کی دفاعی امداد فراہم کی، مگر عام خیال کے برعکس اس رقم کا کثیر حصہ پاکستانی فوج اور ISI نے بغیر کسی چیک اینڈ بیلنس کے استعمال کیا۔ دوسرے الفاظ میں یہ کہ پرامن امریکی عوام کے ٹیکس ڈالرز پاکستانی عسکری اداروں کی جانب سے پاکستان کی بہیمانہ ریاستی پالیسیوں کے لیے فروغ کے لیے استعمال کیے گئے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی عوام نے بے تحاشا قربانیاں دی ہیں۔ پاکستان کے مظلوم عوام کے ساتھ یہ مزید ظلم ہے کہ ریاستی ادارے ایک سخت گیر سفاک دہشت گرد کو معصوم اور فرشتہ بنا کر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ احسان اللہ احسان کی بہترین صحت اور پرسکون جسمانی حرکات و سکنات بتاتے ہیں کہ طویل عرصے سے منظر سے غائب رہنے والا دفاعی اثاثہ دراصل اس عرصے میں پاکستانی فوج اور ISI کی پرتعیش میزبانی کا لطف اٹھاتا رہا ہے۔ ایک طرف ریاست پاکستان اور اس کے عسکری ادارے خطے میں امن کے حصول کے لیے دہشت گردوں کی نام نہاد ولایت و معصومیت کا پرچار کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب یہی ادارے پاکستان کی لبرل اور پروگریسو جماعت متحدہ قومی موومنٹ، جو پاکستان میں طالبانائزیشن اور جہادی ذہنیت اور انتہا پسندی کے خلاف واحد توانا آواز ہے، کو مسلسل ظلم و جبر کا نشانہ بنائے رکھے ہیں۔ یہ بات امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ، اقوام متحدہ، ایمنسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس واچ اور انسانی حقوق کے دیگر اداروں کے علم ہے کہ سندھ کے شہری علاقوں میں رہنے والے 60 ملین مہاجر عوام، بالخصوص ان کی نمائندہ جماعت MQM، بدترین ریاستی جبر کا شکار ہے۔ مہاجر کارکنان آئے روز جبرن لاپتہ کر دیے جاتے ہیں، غیر انسانی تشدد کر کے انہیں ماورائے عدالت قتل اور سنگین انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ حد یہ ہے کہ MQM کے بانی و قائد جناب الطاف حسین کے خطابات، بیانات، بتصاویر کے اشاعت کو نشر کرنے پر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے غیر قانونی و غیر آئینی پابندی عائد ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے MQM کے قائد الطاف حسین پر عائد غیر آئینی پابندی کی اہمیت اس وقت اور بڑھ جاتی ہے جب فوج اور ہم خیال سیاسی جماعتوں کی جانب سے دہشت گردوں اور سفاک قاتلوں کو معذرت خواہانہ نقطۂ نظر اپناتے ہوئے ناراض بھائیوں کو اصطلاح استعمال کر کے اچھے طالبان اور برے طالبان کا فرق بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تاہم ہم قائد تحریک جناب الطاف حسین کی جرأت مندانہ رہنمائی اور ان کی جہد مسلسل پر ان کے شکر گزار ہیں کہ تاحال انہوں نے پاکستان کو ایک مکمل نادم اور دہشت گردوں کی پناہ گاہ ریاست بننے سے محفوظ رکھا ہے۔ قائد تحریک الطاف حسین نے دہشت گردوں سے کسی بھی قسم کے سمجھوتے اور معاہدوں کی مکمل نفی کی ہے اور ہمیشہ ان کے خلاف پرزور آواز بلند کی ہے اور ان کے لیے سخت ترین سزاؤں کا مطالبہ کیا ہے۔ قائد تحریک جناب الطاف حسین کی جانب سے ISI کی حمایت یافتہ عسکریت پسندوں کی کھلی مخالفت کا نتیجہ ہمیشہ MQM اور 60 ملین مہاجروں کے لیے نقصان کا باعث رہی ہے۔ اس مخالفت کے باعث طالبان نے متحدہ قومی موومنٹ کے کئی منتخب نمائندوں اور لاتعداد عہدیداروں کو قتل کیا،
جبکہ ایم کیو ایم کے جلسوں اور ریلی پر گرنیڈ اور بم حملے کیے گئے، جن کی اعترافی ویڈیو بھی موجود ہے، مگر تاحال کسی ایک واقعے کی بھی تفتیش کر کے اس کے ذمہ داروں کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا گیا۔ طالبان متحدہ قومی موومنٹ کے دفاتر اور عہدیداروں کو قتل کر کے اس کی ذمہ داریاں قبول کرتے رہے۔ جب یہ دیکھا گیا کہ اس کے باوجود ایم کیو ایم کی طالبان مخالفت میں کسی طور کمی نہیں آ رہی، تو ریاست پاکستان بھی اس ظلم و ستم میں شامل ہو گئی اور پیرا ملٹری فورس رینجرز کے ذریعے ایم کیو ایم کو ختم کرنے کے لیے مہاجر کرش آپریشن شروع کر دیا گیا، جو آج تک جاری ہے۔ معزز صحافی حضرات، اس بات کے باوجود کہ ریاست پاکستان اور اس کے آئین سے وفاداری کے اظہار کے لیے قائد تحریک جناب الطاف حسین نے اپنی ہر حجت تمام کی اور دانستہ یا غیر دانستہ غلطی کے لیے دو بار معافی بھی مانگی، اس حوالے سے ریاست اور عسکری اداروں میں الطاف حسین اور ایم کیو ایم کے لیے کوئی لچک دیکھنے میں نہیں آئی، مگر پاکستان کو نہ ماننے اور اس کے آئین کو قبول نہ کرنے والوں کے ساتھ ان کا رویہ ہمدردانہ دوستانہ ہے۔ دہشت گردوں اور طالبانی قوتوں کو پناہ فراہم کرنے کی ISI کی تاریخ بہت طویل ہے۔ یہ بھی اب کوئی راز نہیں، دنیا کا سب سے مطلوب دہشت گرد دشمن نمبر 1 ایبٹ آباد میں ملٹری ٹریننگ کے قریب سالوں روپوش رہا اور ایک سرجیکل اسٹرائک میں مارا گیا۔ ملا اختر بھی پاکستانی حدود میں ڈرون حملے کا نشانہ بنا، جبکہ حالیہ دنوں میں یہ خبریں بھی گردش میں ہیں کہ القاعدہ رہنما ایمن الظواہری بھی ISI نے پاکستان میں اپنی پناہ میں رکھا ہوا ہے۔ الطاف حسین کی طالبان دہشت گرد مخالف آواز کو دبانے کے ساتھ ساتھ ریاست پاکستان کالعدم جماعتوں اور دہشت گردوں کو نہ صرف محفوظ پناہ گاہیں فراہم کر رہی ہے، بلکہ ان سفاک قاتلوں کا مثبت اور نرم تاثر بھی قائم کرنے کے لیے سرگرم عمل ہے۔ اس صورتحال میں پاکستان اور دنیا کو ایک نئے اور منفرد چیلنج کا سامنا ہے، جو خطے پر دیر پا اثر انداز ہو سکتا ہے۔ معزز صحافی حضرات، آپ کو یہ یاد ہوگا کہ وہ قائد تحریک الطاف حسین تھے جنہوں نے مقامی اور بین الاقوامی میڈیا کو سب سے پہلے متنبع کیا تھا کہ پاکستان میں طالبانائزیشن ہو رہی ہے اور طالبان دہشت گرد فائنینشیل ہب اور سب سے بڑے شہر کراچی اور پاکستان کے دیگر علاقوں کے محفوظ ٹھکانوں تک منتقل کیے جا رہے تھے۔ پریس کانفرنس کے اختتام پر ہم بحیثیت پاکستانی تارکین وطن بین الاقوامی برادری سے اپیل کرتے ہیں کہ ریاست پاکستان اور جمہوری حکومت پاکستان کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے گھناؤنی پالیسیوں کا شکار ہونے، مہذب دنیا کو کسی بھی قسم کے ممکنہ نقصان سے بچانے، انصاف و احتساب کو یقینی بنانے کے لیے سخت ترین اقدامات عمل میں لائے جائیں۔ بہت شکریہ سہیل بھائی۔ معزز صحافی حضرات، اینکر پرسنز اینڈ میڈیا پرسنز، آپ تمام احباب نے اس وقت جو ہے وہ ہماری اس پریس کانفرنس کے متن کو سنا۔ یقیناً آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اس تمام صورتحال میں جو سنگینی ہے، اس تمام تر صورتحال میں جو چیز بہت زیادہ اس وقت توجہ طلب ہے، وہ ان دہشت گردوں کو جو سالوں سے ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ جس طریقے سے پال رہی ہے، پوس رہی ہے، ان کو پروان چڑھا رہی ہے، اور ان کے ذریعے نہ صرف پاکستان میں بلکہ بین الاقوامی دنیا بھر میں جہاں جہاں ایک ہمارا تشخص بن چکا ہے کہ ہم جو ہے وہ ایکسپورٹ کرنے لگ گئے ہیں دہشت گرد، تو اسی کا ایک تسلسل ہے جو یہ احسان اللہ احسان کی شکل میں نظر آیا۔ اب یہ ہے کہ یوں کہہ لیں اس کو کہ بلی تھیلے سے باہر آ گئی۔ اب احسان اللہ احسان کو جو بہت زمانے سے یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ابھی اس نے سرنڈر کیا، آئی ڈونٹ نو کب سے یہ ان کی کسٹڈی میں تھا، یہ ان کا مہمان بنا ہوا تھا جہاں پر اس کو پال رہے تھے، پوس رہے تھے، جوان کر رہے تھے، اب لے کر آئے، اس کا بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہوگا۔ خیر، کہنے کا مقصد صرف یہ ہے، ہمارا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ اس طریقے سے دہشت گردوں کو اور لگ بھگ 70 سے 80 ہزار پاکستانی بشمول اس میں بے شمار باوردی فوجی، پولیس اہلکار، پیرا ملٹری کے جوان سب شہید ہوئے انہی لوگوں کے ہاتھوں۔ یہ تو آج وہاں پاکستان میں پھر قابل قبول ہے اور ان کے لیے جگہیں بنائی جا رہی ہیں، ان کو اعزازات مل رہے ہیں۔ اسلام آباد کی گود میں، اسلام آباد کے دل میں مسجد میں بیٹھے ہوئے مولانا عبدالعزیز جو برملا کئی دفعہ اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ وہ پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے، پاکستان کی جمہوریت کو نہیں مانتے، آج بھی وہ ان کی آنکھ کا تارا بنے ہوئے ہیں۔ اور اسی طرح سے اور دوسرے دہشت گرد کالعدد جماعتیں
جو مستقل پاکستان کے اندر چاہے وہ فرقہ وارانہ فسادات میں ملوث رہی ہیں یا وہ اپنی منفی ایکٹیویٹی کی وجہ سے مختلف مسلکوں کی بنیاد پر انہوں نے جس طریقے سے قتل عام کیا ہے وہ ہونے کے باوجود وہ آج بھی ان کے جگر کے گوشے ہیں. اور ابھی 2 دن قبل جیسا آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ کراچی میں وزیر داخلہ پاکستان نہایت درجے کا گھٹیا متعصب آدمی جس نے بیٹھ کے وہاں پر پریس بریفنگ میں پھر قائد تحریک کے خلاف بے بنیاد باتیں کی, بے بنیاد الزامات لگائے, بے بنیاد کہانیاں گڑھی. اس کا ہمیشہ سے وتیرہ رہا ہے کہ جب وہ کسی بھی طریقے سے کہیں اور پھنسنے لگتا ہے تو فوراً ایم کیو ایم کا موضوع چھیڑ دیتا ہے. یہ آپ سب دیکھ رہے ہوں گے پچھلے 4 سال سے یہی ہو رہا ہے کہ جب وہ کوئی ایشوز پاکستان میں ایسے آتے ہیں کہ جن پہ اس کی گرفت نہیں ہوتی ہے یا وہاں حکومت کمزور پڑ رہی ہوتی یا جہاں وزیر داخلہ کے پاس الفاظ نہیں ہوتے جواب دینے کے لیے, وہاں وہ فوراً ایم کیو ایم کو موضوع بحث بنا دیتا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں, تمام صورتحال ہے. اس کے پر یقیناً ہم تو سالہ سال سے یعنی ہم سے مراد ایم کیو ایم جو ہے سالہ سال سے آواز اٹھا رہی ہے. اور جس طریقے سے ابھی پچھلے دنوں یہاں یونائٹڈ اسٹیٹ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں بھی پریس بریفنگ میں اور یہاں کی جو ہیئرنگوں میں یہ باتیں سامنے آئیں, یہاں کی جو دنیا کی مانی ہوئی جو انٹیلیجنس ادارے ہیں ان کی رپورٹوں کے مطابق کہ کراچی تک پہ اس وقت یہ جہادی اور یہ ملیٹنٹ اور کلدم تنظیمیں اور طالبان, داعش اور یہ سب کا گڑھ جوڑ کر کے ان کو قبضہ کرانے کے ایک پلاننگ ہو رہی ہے. کراچی پاکستان کا سب سے زیادہ تعلیم یافتہ لوگوں پر مشتمل ایک شہر ہے. سیکولر مائنڈیڈ لوگوں کے اکثریت وہاں رہتی ہے. وہاں پر یہ جبرن اور بندوق کی طاقت سے باوردی لوگوں کو استعمال کرتے ہوئے طالبان, داعش اور ان کے ذریعے قبضہ کرانے چاہتے ہیں. تو یہ تمام صورتحال پہ ہم بہت زمانے سے باتیں کر رہے ہیں. قائد تحریک نے آج سے 6 سال پہلے بھی اس بات کا برملا اظہار کیا تھا کہ شہر میں طالبانائزیشن ہو رہی ہے, بلکہ اس سے قبل بھی کئی دفعہ اس چیز کو اشارہ کیا. تو اس پہ ہمارے سیاستدانوں نے نہ صرف اس کو ایک تبصرہ اڑایا بلکہ کچھ نے تو یہ تک کہا کہ یہ بالکل ہی غلط بات ہے. اور آج وہ سب کچھ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے کراچی اور اس کے گرد و نواح میں ایک بہت بڑی تعداد ملیٹنٹ کی موجود ہے. وہ یقیناً اس چیز کی بازی کر رہا ہے کہ یہ کوئی نہ کوئی پلاننگ ہے کراچی کو قبضہ کرنے کی. اور 2013 سے جو آپریشن چل رہا ہے جس کو جرائم پیشہ افراد کے خلاف کیے جانے کا اعلان کیا تھا, لیکن آپ سب نے دیکھا کہ وہ جرائم پیشہ لوگوں کے خلاف نہیں ہوا. اگر جرائم پیشہ لوگوں کے خلاف ہوتا تو یقیناً کراچی میں جرائم میں کمی آتی. کراچی کے جرائم میں کمی کسی جگہ نہیں آئی ہے. آپ پچھلے 3-4 سال کے جو اعداد و شمار ہیں کرائم کے وہ اٹھا کے دیکھ لیں. آج اب سب کے لیے ایکسس بہت آسان ہے کہ جائیں آن لائن جا کے چیک کر لیں ہر چیز کو. تو اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے. اور بلکہ ابھی وزیر داخلہ نے اپنی گفتگو میں اس بات کا اظہار بھی کیا ہے کہ کراچی میں اسٹریٹ کرائم بڑھ گیا ہے, وارداتیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں. بھائی جب اتنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز آپ نے لگا رکھی ہے تو پھر یہ کرائم اور یہ وارداتیں کیوں ہو رہی ہیں؟ تو اس آپریشن کا واضح مقصد جو تھا جس پہ تحفظات ایم کیو ایم نے بہت پہلے بھی ظاہر کیے تھے, آج سب کے سامنے ہے کہ وہ صرف ایک عوام کی ہر دل عزیز جماعت, منتخب جماعت کو, اس کے قائد کو اس سے الگ کرنا تھا, جماعت کو کے ٹکڑے ٹکڑے کرنا تھا, مہاجروں کی تعداد کو ڈیوائڈ کرنا تھا, ان کو کمزور کرنا تھا. وہ اس پہ لگے ہوئے ہیں. تو یہ تمام تر صورتحال ہے معزز صحافی حضرات, اور جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی. اگر اس حوالے سے کوئی سوال آپ کے ذہن میں آ رہا ہو تو بصد شوق آپ ضرور سوال کیجیے یا موجود جواب دیں گے. جی میرا سوال یہ ہے کہ اس پلیٹ فارم سے آپ پاک فوج اور ایجنسیوں کو مبارکباد دیں گے جنہوں نے کسی کو خبر لگنے نہیں دی کہ یہ ان کا ایجنٹ ہے اور اس کو کامیابی کے بعد پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا پہ سامنے لے کے آئے. وہ ایک اور میرا سوال ہے, میں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہوں.
उसी का ज़मीनी सवाल है। जी इसके बारे में आप क्या कहेंगे, जो एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट थी अभी तक रिलीज नहीं की गई है, उसके बारे में भी तो सही जरूर। दरअसल ये है कि अभी ये सारी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो भी हमने आपको बताया कि जाहिर है ये एक बड़ी मजमूम मनसूबाबंदी के तहत, पूरी एक प्लानिंग के तहत पाकिस्तान में जो भी हमारे इदारे कर रहे हैं, तो अगर ये मनसूबाबंदी के तहत नहीं हो रहा होता तो एबटाबाद कमीशन की आपने बात की, वो उसकी रिपोर्ट कभी भी नहीं आएगी सामने। इसलिए नहीं आएगी कि उसमें आपके सारे जो चीज़ें खुलकर सामने आ जाएंगी। उसामा बिन लादेन दुनिया को मतलूब तरीन शख्स था और दुनिया का दहशतगर्द नंबर 1 जिसको करार दिया गया था, वो आपके एबटाबाद में, आपके ऐसे शहर में जो कि हमारी मिलिट्री का एक बहुत बड़ा यानी कि वो वहाँ पे एक मजबूत किला है, और वहाँ वो अकेला नहीं रह रहा था बल्कि अपने पूरी अहल के साथ, बच्चों के साथ वो वहाँ कायम पजीर रहा। तो वो जाहिर है जो दुनिया की नंबर 1 एजेंसी जिसे हम कहते हैं ISI, ऐसा कैसे हो सकता है कि उसको ये खबर ना हो कि उसामा बिन लादेन वहाँ मौजूद है। वो रहता रहा और काफ़ी टाइम से रह रहा था, ये नहीं है कि वो चंद महीनों से रह रहा था, सालों से रह रहा था। तो ये जो यहाँ हम मतलब उनको मुबारकबाद देने की तो कोई बात ही नहीं है, ये तो हमारे लिए अलमिया है, ये तो पूरे पाकिस्तानी कौम की बदकिस्मती है कि इस वक्त जो निशानदही तहरीक अल्ताफ भाई सालों बरसों पहले करते रहे कि तालिबान आ गए हैं, मजाक उड़ाया गया। जब अल्ताफ हुसैन ने कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन ने कहा कि दाइश आ गई है, तब भी मजाक उड़ाया गया। अब वो सारी अफरियत सामने आ चुकी है और इसका सबसे अलमनाक और तशवीशनाक जो पहलू है वो ये है कि अब जैसे अभी शहीद भाई ने बताया कि बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। अब ये पता चल रहा है कि हमारे तो इदारों के अंदर मौजूद हैं उनके तालिबान। पाकिस्तान, मैं तो कहता हूँ पाकिस्तान पे इस वक्त जो कमोबेश समझो आप ये समझ लें कि वो ऐलान होना बाकी रह गया, पाकिस्तान पे तालिबान की हुकूमत है। क्योंकि तो हमारे जब इदारों के अंदर लोग बैठे हैं, इदारों में बैठे हुए हैं, और जो एहसान का वाकया हुआ है तो वो तो आंखें खोलने के लिए मेरे ख्याल में काफी होना चाहिए कि जो जिसके जुराइम की फहरिस्त इतनी बड़ी है कि अगर सिर्फ सारे एक तरफ कर दें, और आप अगर वो APS का जो वाकया हुआ था जिसमें बच्चों को ढूंढ के कमरों में जाके जो है कत्ल किया गया था, आज हमारा दिल खून के आंसू होता है, आज उस वाकये का भी जिक्र होता है तो आंखों में वो बच्चे घूम जाते हैं। पता नहीं कैसे ये लोग सफाक लोग हैं कि उन बच्चों के, वो पाकिस्तान के बच्चे थे, वो हमारे और आपके बच्चे थे, उनके खून का भी आपने ख्याल नहीं किया। और उस सफाक शख्स को जिसने बैठकर जब वो बच्चे कत्ल हुए थे, वो तर्जुमान था और वो टीवी मीडिया पे सब जगह वो चलाता था, उसने कहा कि ये बड़ी थर्डे के साथ उसने जिम्मेदारी कबूल की। उस शख्स को आप जो है मोतबर बनाकर पेश कर रहे हैं, और जो पाकिस्तान की यानी कि बानियान पाकिस्तान हैं, जो उनकी औलादे हैं, जो मुहिब वतन हैं, जो चीख कर बोल रहे हैं, कहीं गलती हो भी गई तो माफी मांग रहे हैं, आप उनको कबूल करने को तैयार नहीं, आप उनको रास्ता देने को तैयार नहीं, आप उनको दीवार से लगा। तो ये सिलसिला तो है कि मुबारकबाद देने का वो नहीं है, ये तो अलमिया है हमारा, इस पे तो हम जितना अफसोस करें कम। जी एक और सवाल, इस वक्त एक वीडियो एहसानुल्लाह अहसान के हवाले से गर्दिश करी है जिसमें वो बाकायदा खुल के कह रहे हैं कि जो है ना हम मुत्तहिदा वालों को मारेंगे और हम उनके खिलाफ खड़े होंगे और लड़ेंगे। और फिर उन्होंने शायद किसी MPA का भी हवाला दिया है, तो उस हवाले से आप उसको किस तरह से देखते हैं? क्या आप बमुकाबिल तालिबान खड़े हो चुके हैं या बमुकाबिल सही, बहुत शुक्रिया अपना फैसला। देखिए ये वीडियो यकीनन इस तरह की वीडियोस और भी इनकी तरफ से मौजूद है, जो तालिबान और इनके जो कारिंदे हैं उनकी वीडियोस इस तरह की मौजूद है। बल्कि जिस वीडियो का आपने जिक्र किया उसमें तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे बता दिया कि लेकिन इसके अलावा भी और वीडियोस इसी तरह के हैं कि हम कराची को ही लूटेंगे और यहीं से पैसा इकट्ठा करेंगे, हम यहीं से फंड इकट्ठा करेंगे और हम यहाँ की मुंतखब जमात को ख़त्म कर देंगे और यहाँ जो अक्सरियती तबका है उनको हम कमज़ोर कर देंगे। तो उसके आपने कई दफ़ा मुजाहरे भी देखे कि कत्ल आम तो जिस तरीके से हुआ कराची में, हमारे लगभग कोई 18 से 20 हज़ार के करीब लोग जो है, जिसमें हमारे कारकुनान, जिम्मेदारान, हमदर्द, अवाम शहीद हुए कराची में।
उनमें किसी के एक कभी कातिल आज तक कभी किसी सिक्योरिटी एजेंसी ने, किसी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी ने, किसी पैरा मिलिट्री ने, किसी ने कहीं कोई पकड़ा नहीं उनका। वो सिर्फ ये रोते हैं कि एक किसी साहबी का जिक्र करते हैं, उसका जिक्र करते हैं कि वो शहीद हुआ था तो वो एमक्यूएम ने मारा था, फला जगह कोई मरा तो वो एमक्यूएम ने मारा था, फला एमपीए मरा तो वो एमक्यूएम ने मारा था, फला एमएनए मरा तो वो एमक्यूएम, यानी दुनिया भर के जितने भी जो भी वारदातें होती है सब में एमक्यूएम को मुलव्वस करते हैं। जबकि आज जिन मुतालबों की ये जो हम जिन बात पे मुतालबात करते रहे कि हमारे कातिलों को भी कोई पकड़ो भाई, हमारे तो कब्रिस्तान भरे हुए शहीदों से, उन कब्रों के खुतबे बार बार ये मुतालबा कर रहे हैं कि उनके कातिलों को कब पकड़ा जाएगा। जबकि यही कातिल, यही कलदन तंजीमें, यही तालिबान, दाइश और उनके कारिंदे शहर में दनाते फिर रहे हैं। आज भी असले के जोर पे ना सिर्फ वो भत्ते ले रहे हैं, डकैतियां मार रहे हैं, बैंक लूटे जा रहे हैं। आप देखें, अगर आप लोग देखें तो यूट्यूब में आपको बेशुमार वीडियोस ऐसी मिलेंगी कराची की कि बैंक डकैती में, और वो डकैती करने वाले लोग उनके हुलिये देख लें आप सिर्फ कि शलवार पहन के उससे भागा नहीं जा रहा है, टोपी गिर गई सर से, टोपी उठा रहा है वो उस वारदात के दौरान अपनी। ये सारी चीजें इससे क्या समझ में आती है, क्या बात समझ में आती है, क्या हो रहा है। तो जिसका जिक्र किया वीडियो का आपने, यकीनन हाँ वो वीडियोस ऐसी मौजूद हैं, और हम तो ना भाई वहां मुसल्ला है, ना हमारे पास कोई ऐसे जराए हैं कि हम उनसे लड़ सके। हम तो मुतालबात करते हैं, हम तो इन तमाम सूरत हाल में लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी की तरफ देखते हैं कि भाई आप तवज्जो दें, ये क्या हो रहा है। पूरी कराची में इस वक्त जो है वो मजमूई तौर पे अगर आप देखें तो हर चीज मुख्तलिफ माफियाज के हाथ में है जो चला रही है, और ये लॉ एंड ऑर्डर का मसला भी वो माफियाज के हाथ में। रेंजर्स को जो जिम्मेदारी दी गई, क्या हुआ आज आप देख लें, वजीर दाखिला ने खुद इकरार कर लिया कि चाइना कटिंग में इजाफा हो गया है, जमीनों पर कब्जे हो रहे हैं, भत्ते ज्यादा लिए जा रहे हैं। तो भाई कौन ले रहा है ये कौन ले रहा है? आपसे सवाल बड़ा इम्पोर्टेंट है, जिस तरह भी आपने जिक्र किया कि अभी बात किसी से ढकी छुपी नहीं है कि तालिबान पाकिस्तान की जड़ों में मौजूद है। उर्दू बाजार का वाकया अभी हाल ही में पेश आया। 22 अगस्त की तकरीर के बाद जिस तरह आप लोगों के कारकुनान को उठाया गया, मामला अदालत कत्ल हुआ, क्या आप समझते हैं कि अगले इंतखाबात में या किसी भी सतह पे MQM कराची में उसी ताकत से भरपूर तरीके से नुमाइंदगी कर सकेगी कराची की, या नहीं कर सकेगी, या आने वाले वक्तों में लोग जो है जबरदस्ती तालिबान को वोट दिलवाए जाएंगे, जो हमेशा हर इंतखाबात में कहा जाता है कि धांधली हो जाती है। कहीं ऐसा तो नहीं कि उनके लिए सेटअप तैयार किया जा रहा है? जी तौसीफ भाई बहुत शुक्रिया। बेसिकली आपने अभी एक रैली निकली थी MQM पाकिस्तान की, जो न्यूज चैनल थे उन्होंने यही रिपोर्ट किया कि MQM जो वहां मौजूद है उसको सपोर्ट करने वाला कोई नहीं था, क्योंकि उस रैली में जितने भी तराने या नारे थे वो कायदे तहरीक के हवाले से, जी अल्ताफ और सारे नारे, ये तो आपने न्यूज चैनल ने देखा, ये हम नहीं कह रहे, ये सारे न्यूज चैनल रिपोर्ट कर रहे हैं। दूसरे अगर देखें, अगर इलेक्शन में MQM को भरपूर तरीके से हिस्सा लेने दिया गया, उनको काम करने देने दिया, तो इंशाल्लाह वही मैंडेट MQM के पास है। क्यों? कायदे तहरीक को वोट पड़ते हैं। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि हमारे जो 52 MPA हैं उसमें से आप 10 के नाम बताते हैं तो आप बता नहीं सकते। उसकी वजह यह है कि जो वोटर होता है वो कायदे तहरीक के नुमाइंदे को वोट देता है, चाहे वो MNA हो या MP हो या काउंसलर हो। तो अगर कराची में MQM को काम करने दिया गया इलेक्शन में, तो इंशाल्लाह भरपूर उसी तरह का मैंडेट कायदे तहरीक अल्ताफ भाई को हासिल है, और इंशाल्लाह उसी तरह हम जीतेंगे। इसमें बात मैं बता दूं कि ये जो भी बात आपने की थी और बताइए, बिल्कुल उसमें कोई दो राय नहीं है कि लोग कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई पर बिल्कुल महाजर अवाम
का एतमाद है। और अभी पिछले दिनों एक मिसाल तो उन्होंने रैली की थी, लेकिन एक मिसाल जो बड़ी अथेंटिक मिसाल मैं आपको बताता हूँ, अभी पिछले दिनों हैदराबाद में एक छोटी सी यूसी का इलेक्शन हुआ हैदराबाद में। उस यूसी के चेयरमैन के इलेक्शन में पसंद का निशान नहीं था हमारा निशान कुछ और था। वो एक जो जीते हैं वहाँ से वो उनकी हिमायत याफ्ता थे और काबिल अता हुसैन भाई ने उनकी हिमायत की थी, तो उसकी बुनियाद पर वो जीत गए। जबकि आप देख लें कि वहाँ जो सूरत हाल है, जो लंदन का नाम लेके काम कर रहा होता है उसको जीने नहीं दिया जा रहा, साथी दर बदर हैं, भागे फिर रहे हैं, उनको जरा सा पता चल जाए रेंजर्स आती है उठाकर ले जाती है। इस सूरत हाल में अगर, और जब वो इलेक्शन हो रहा था तो वो टोला पीआईबी टोला पूरा का पूरा वहाँ बड़े उनके जिम्मेदारान वहाँ मौजूद थे उस छोटे से यूसी के इलेक्शन में। उन्होंने सर धड़ी की बाजी लगा दी थी, सारी अपनी ताकत आजमा ली थी, लेकिन यूसी का इलेक्शन वो जीत गया जिसको अल्ताफ हुसैन की हिमायत हासिल थी। जिससे ये बात साबित होती है कि कारकुनान को एक तरफ करते हैं, महाजिर अवाम जो एमकेएम की असल ताकत है, जो एमकेएम का वोट बैंक है, वो कुछ और सोचते हैं, वो सिर्फ अल्ताफ हुसैन को सोचते हैं। तो जिस प्लेटफॉर्म से भी अगर आजादी के साथ शफाफ इलेक्शन हुए तो इस बारे में कोई दो राय नहीं है कि सिंध के शहरी इलाकों से वही लोग जीतेंगे जिनको अल्ताफ हुसैन की हिमायत हासिल हो। जबरदस्त। और कोई बात, कोई सवाल किसी के में? मेरा एक सवाल था कि गैर एलानिया तौर पे कायदे तहरीक पे पाबंदी है, लेकिन सिर्फ इल्जाम है अभी गद्दारी के। जो मुर्तकिब हुए गद्दारी के इनसाइड असेंबली, उन पे तो गद्दारी के कुछ सर्टिफिकेट नहीं बांटे गए, लेकिन जिन्होंने हालात की वजह से उस इंतजाम को गद्दार बोला, उस हिसाब से एजेंसीज की हम हिमायत नहीं। तो अगर एमक्यूएम की सुप्रीम कोर्ट जा रही है इस पटिशन को लेके कि भाई ताकि लीगली तौर पे गद्दार है कि नहीं है, सफेद और काला सफेद हो जाए, तो उसके बारे में एमक्यूएम का क्या राय है? बहुत अच्छी बात आपने पूछी हारिस साहब। देखें, एमक्यूएम की तो पिटीशनों को, कोई भी पिटीशन हो, हम तो 1992 से जब से ऑपरेशन शुरू हुआ है हमने कई पिटीशनें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में डाली, और उन पिटीशनों को तो बिल्कुल ऐसा समझा जाता है कि जैसे बहुत ही ज्यादा गैर जरूरी सी चीज है, इसको साइड में रख दो, अभी जरूरी नहीं, क्योंकि जरूरी मामला पाकिस्तान में और बहुत सारे चल रहे हैं, तो हमारी बात को तो गैर जरूरी समझ के साइड पे रख दिया जाता है। और रहा सवाल ये कि गैर कानूनी और गैर आईनी तौर पे जिस तरीके से उन्होंने कायदे तहरीक के ऊपर मीडिया पे पाबंदी लगा रखी है, यानी वो बैनुल अक़वामी कवानीन के ऐन खिलाफ है जो हो रहा है। वो लाहौर हाई कोर्ट में उस पर केस चल रहा है, अभी भी आपको पता है कि वो है पेंडिंग ही चल पड़ा हुआ, सब कुछ है उसमें। लेकिन जो माइंड सेट है, जो हमारे मुल्क में एक माइंड सेट है ना, वो ये चाहता ही नहीं है कि हक कोई कहे, सच कोई कहे, और जहां भी हक और सच कहने की आवाज उठती है उसको वो ताकत से दबा देते हैं। ताकत तो बहरहाल है उनके पास, बहुत बड़ी ताकत है वो, कि उसको दबा देते हैं। वरना जो मैंडेट एमक्यूएम को सिंध के शहरी इलाकों में मिला है, मुतवातिर, वो पाकिस्तान की किसी सियासी जमात को इतनी बड़ी तादाद में कभी नहीं मिला। 1987 से आप पिछले 2015 के बलदियाती इलेक्शन तक के नतीजे उठा के देख लें, किसी जगह पर भी ऐसा नहीं हुआ कि खुदा न खास्ता हमारे मैंडेट पे कोई कमी आई हो, बल्कि उसमें मजीद इजाफा हुआ। पिछले बलदियाती इलेक्शनों में जो हमको जो तादाद हमारी होती थी, उससे भी ज्यादा हमको सीटें इस दफा 2015 में मिली। ठीक, हैदराबाद के एक इलेक्शन के हवाले से सुहेल भाई ने जिक्र किया, बताया। देखिए, अवाम जो है वो सिंध की, खासतौर पे शहरी इलाकों की अवाम, उनका लगाव एमक्यूएम से कोई सियासी नहीं है। अगर आप कहें कि कोई सियासी लगाव है तो सियासी लगाव नहीं है, वो एक जज्बाती और रूहानी लगाव है। तमाम तर मजालिम के बावजूद, जो मजालिम इस वक्त कराची में जारी है, अवाम को जिस तरीके से कुचला जा रहा है, उसमें भी आप लोग मीडिया से ताल्लुक रखते हैं, आप जाएं और जाके कराची में किसी इलाके में भी,
اور جا کے لوگوں سے وہاں ان کے تاثرات لیں. بلکہ آپ تو تاثرات لیں گے اس سے قبل جن لوگوں نے تاثرات لیے آپ ان کو دیکھ لیں سوشل میڈیا پہ اور یوٹیوب پہ موجود ہے سارے. وہ آج بھی عوام اسی طریقے سے ڈٹے ہوئے ہیں, آج بھی عوام اسی طریقے سے کھڑے ہوئے ہیں. عوام کی ایم کیو ایم کے ساتھ لگن, ان کے ساتھ ان کی محبت, ان کے ساتھ ان کا اٹیچمنٹ, ان کا کہیں کوئی کمی نہیں آئی. تو لہذا جو طاقت ایم کیو ایم کی تھی وہ ہے, اب بھی ہے, اور انشاءاللہ اس پہ آپ دیکھیں گے دن دگنی رات چوگنی ترقی ہوگی اور ہو رہی ہے متواتر. جس طریقے سے یہ ظلم بڑھا رہے ہیں اپنا, وہ عوام کے اندر ان کے خلاف نفرت اور بڑھتی جا رہی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بھی حالات ہیں یہ صرف سیٹوں کی بندرباٹ کے حوالے سے ہیں یا اس کے علاوہ بھی اور کچھ مقاصد ہیں ریاستی ایجنسیز کے؟ نہیں جی, یہ سیٹوں کی بندرباٹ کا چکر نہیں ہے. یہ اس کا لب لباب جو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ ہے, جو اس سے قبل بھی ابھی ہم نے اس کا ذکر کیا تھا کہ ایم کیو ایم کو ٹکڑے کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کی وہ واحد قوت ہے اور اس کے بانیوں قائد جناب الطاف حسین وہ واحد رہنما ہیں جو انتہا پسندی کے آگے شیشہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے تھے, اور ان کی اس میں قربانیاں بھی ہیں بہت. وہ قوتیں جو اس وقت پاکستان کو اپنے قبضے میں کرنا چاہتی ہیں, وہ انتہا پسند قوتیں جن کا بھی ہم ذکر کر رہے تھے, چاہے وہ طالبان ہوں چاہے وہ اور انتہا پسند تنظیمیں ہوں جو تقریباً قبضہ کر بھی چکے ہیں, تو وہ قوتوں کو مکمل طور پر اختیار دلانے میں جو رکاوٹ قوت ہے وہ ایم کیو ایم ہے. تو ظاہر ہے بات سمجھ میں آتی ہے کہ ایم کیو ایم کو ٹکڑے کر کے انہوں نے ہر حربہ آزما لیا, 92 میں آپریشن کیا, ابھی آپریشن کیا, ایم کیو ایم کو ختم نہیں کر سکے. تو انہوں نے ایم کیو ایم کو ٹکڑے کیا بزور طاقت کا ریاستی طاقت کا استعمال کیا. ریاستی طاقت ہٹا دیں تو چیزیں بالکل ریورس ہو جائیں گی. ریاستی طاقت کا جو استعمال کیا اور کچھ لوگوں کو جس طریقے سے خریدا گیا, یا ہمارے بھی کچھ لوگوں نے اپنے ضمیر فروشی کا مظاہرہ کیا, تو اس کے نتیجے میں انہوں نے ایم کیو ایم کو ٹکڑے کیا. اور ٹکڑے کرنے کے بعد ایک وہ سہ جہتی حکمت عملی کے حوالے سے جو قائد طریق الطاف بھائی جس پہ بڑی تفصیلی کتاب بھی لکھ چکے ہیں, تو وہ سہ جہتی حکمت عملی ہے ہی یہ کہ ایک قوم کو پہلے تو اس کو بالکل کرمنلائز کر کے ثابت کرو, یعنی وہ کرمنل ہیں, بھتہ خور ہیں, بدماش ہیں, قاتل ہیں, پھر اس کو ان کے خلاف آپریشن کرو تاکہ ان کے اندر مایوسی پھیلے, پھر ان کو بالکل جو ہے تنہا کر دو. وہ کر رہے ہیں. اور ان کے قائد جب انہوں نے دیکھا کہ ظاہر ہے یہ ہر طرح سے ان کو پتا تھا کہ یہ الطاف حسین جو مٹھی ہے, یہ الطاف حسین کی جو طاقت ہے, الطاف حسین کی جو شخصیت ہے, اس کو وہ ہے ایکچولی محور جو ہے. تو انہوں نے الطاف حسین کو الگ کر کے بالکل ان کو تنہا کرنے کی ایک کوشش کی, اور الطاف بھائی کی جو تحریر و تقریر و پابندی لگا دی باقاعدہ, اور ان کو بالکل ان کی یعنی کہ تصویر دکھانے تک جو ہے وہ گناہ بنا دیا گیا پاکستان میں. تو اس کا مقصد یہی تھا کہ ان کو بالکل الگ کر دو, ان کی آواز الگ ہو جائے. لیکن بتوعز و منتشا و تو ذل و منتشا, عزت اور ذلت تو اللہ کے ہاتھ میں. زمینی خدا یہ بھول جاتے ہیں, زمین کے فرعون بھول جاتے ہیں کہ اوپر ایک اللہ بیٹھا ہے, وہ انصاف کرنے والا ہے. الطاف حسین کی آواز انہوں نے پاکستان کے ٹی وی میڈیا پر دبائی, لیکن الطاف حسین کی آواز اب پوری دنیا سنتی. گھر گھر میں اپنے فیس بک پر, ٹی وی, ٹویٹر پر لائیو کوریج ہوتی ہے. پہلے 10 لاکھ لوگ سنتے تھے, تو اب 50 لاکھ لوگ سنتے ہیں ایک وقت الطاف حسین. تو وہ آپ دلوں سے تو نہیں نکال سکتے نا, آپ طاقت کے بل پر لوگوں کو خاموش کر سکتے ہیں, لیکن آپ دلوں سے الطاف حسین کی محبت یا ایم کیو ایم کی محبت نہیں نکال سکتے. آپ تسخیر نہیں کر سکتے طاقت کے بل پر کسی قوم کو, کسی کو بھی. تو ہمارے بھی یہی ہے کہ بھائی جیو اور جینے دو, ہمیں تسلیم کیا جائے, ہمیں بھی کام کرنے دیا جائے بالکل اسی طرح جیسے دوسروں کو کام کرنے دیا جا رہا ہے. ہمیں فرزند زمین تسلیم کیا جائے, ہمیں بھی اتنا ہی پاکستانی تسلیم کیا جائے جتنا دوسرے پاکستانی ہیں. بلکہ ہم چاہیں تو ہم تو سب سے زیادہ حقدار ہیں پاکستان کے تو وارث ہم ہیں, کیونکہ ہمارے آباء و اجداد نے یہ ملک بنایا.
और हम पे ही कदगन है, हमें ही जो है दीवार से लगा दिया गया है। तो जब आप दीवार से किसी को लगाएंगे तो नताइज फिर अच्छे तो नहीं निकलेंगे। ISPR के ट्विटर में बात कर लो। देखिए ना, जिस तरह सोशल मीडिया की अभी बात हो रही है, सोशल मीडिया कितना इम्पोर्टेंट है इसकी अफादियत ये देखिए कि एक बाकायदा तौर पे जो जर्नल है वो उसको ऑपरेट करता है ISPR, और वो जो ट्वीट करता है, वो जो ट्वीट कर रहे हैं पनामा लीक के हवाले से, क्या उनका कोर्ट मार्शल नहीं होना चाहिए? यानी हमारी वजारत खारजा तो फौज चला ही रही है। राहिल शरीफ साहब जो फॉर्मर थे, जो कि वादा खिलाफ थे, जिन्होंने कि हमारे एक शहीद साथी का ये कमिटमेंट किया था आफ्ताब शहीद का कि वो उनको जस्टिस देंगे, उनको इन्वेस्टिगेशन होगी और उनको कैफर किरदार तक पहुंचाएंगे, वो वादा आज तक उन्होंने पूरा नहीं किया। तो उस ISPR या आप जनरल जो हैं, जब इस तरह आपकी हुकूमतों में या सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले हैं उन पे हावी होंगे, तो आप खुद बताइए कि पाकिस्तान में क्या जमहूरियत है या मार्शल लॉ चल रहा है या अनडिक्लेयर मार्शल लॉ हो रहा है? ये तो जमहूरियत तो है ही नहीं ना। अगर चाहे आप किसी भी चीफ जस्टिस को पहले से कोई मैसेज दे देंगे तो वो आपके खिलाफ फैसला कैसे करें? इसी के साथ हम आप तमाम सहाफी हजरात का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोग यहाँ तशरीफ लाए, हमारे बुलाने पे हमेशा आप यहाँ पर आते हैं। हम आपके बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं। इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में मजीद हम आपको और तकलीफ देंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम साथियों का, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट USA की तरफ से। थैंक यू वेरी मच।